नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर राजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बात करते हैं ख्वाब में हम बिस्तरी की ताबीर के हवाले से। तो इस ख्वाब के देखने की मुख्तलिफ सूरतें, जैसा कि ख्वाब में अपनी बीवी से या अपने खामद से हम बिस्तरी करना, अपने आशिक या महबूब से करना, मर्द का मर्द से करना, औरत का औरत से करना, किसी जान पहचान से करना या नामालूम से करना, मुर्दे से करना, जानवरों से करना, पीछे से करना वगैरह। इसी तरह इस ख्वाब को देखने की और भी सूरतें हैं और इनकी मुख्तलिफ ताबीरें हैं। अगर आपका ख्वाब मुबाशरत या हम बिस्तरी करने के मुतल्लक है और आप अपने ख्वाब की ताबीर मालूम करना चाहते हैं तो इस वीडियो के साथ बने रहिए। और हाँ, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी करें और साथ लगे हुए बेल आइकन को भी लाजमी प्रेस करें ताकि आने वाली हर एक नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके और आप अपने ख्वाब की ताबीर बआसानी मालूम कर सकें। तो वीडियो की जानिब बढ़ते हैं। तो किसी गैर शादीशुदा मर्द या कंवारे लड़के का ऐसी औरत या कंवारी लड़की से जिसे जानता है हम बिस्तरी या मुबाशरत करना, अगर बगैर नकाह और बगैर शादी के हम बिस्तरी करता देखे तो इस दो मर्तबा से गिरने, उससे मुनाफकत करने, बेईमानी करने, फितना फसाद करने और ख़यानत करने की दलील है। और अगर ख्वाब में जिसे जानता है उससे निकाह या शादी हो गई है और फिर हम बिस्तरी की है तो इस दो मर्तबा बुलंद होने, मुश्किलात आसान होने, फ़ायदा हासिल होने, मालो दौलत पाने और शादी होने की दलील है। इसी तरह किसी गैर शादीशुदा मर्द कंवारे लड़के का किसी ऐसी कंवारी लड़की या औरत जिसे जानता नहीं हम बिस्तरी या मुबाशरत करना, अगर बगैर नकाह या बगैर शादी के हम बिस्तरी करता देखे तो लोगों से दुख दर्द पाने, जलीलो खार होने, कंगाल होने और किसी मुसीबत में गिरफ्तार होने की निशानी है। और अगर ये देखे कि शादी या निकाह हुआ है और फिर हम बिस्तरी या मुबाशरत की है तो कारोबार में इजाफा होने, बीमारी से शिफा पाने और ऐशो इशरत पाने और शादी होने की निशानी है। ख्वाब में किसी गैर शादीशुदा औरत या कंवारी लड़की का ऐसे मर्द या कंवारे लड़के से जिसे जानती है हम बिस्तरी करना या मुबाशरत करना, अगर बगैर नकाह या शादी के हम बिस्तरी करे तो रंजो गम पाने, बदनाम होने, मकरो फरेब पाने और हराम खाने की दलील है। और अगर निकाह करने या शादी होने के बाद हम बिस्तरी या मुबाशरत करें तो नेक नाम होने, दिली मुराद पूरी होने, बीमारी से शिफा पाने और शादी होने की निशानी है। इसी तरह अगर गैर शादीशुदा औरत या कंवारी लड़की ऐसे मर्द या कंवारे लड़के से जिसे जानती नहीं हम बिस्तरी या मुबाशरत करें, अगर बगैर नकाह या शादी के करें तो ये फिक्रो अंदेशा पाने और रंजो गम पाने की और जज्बात बेकाबू होने, फितना फसाद पाने और बदकारी के करने की दलील है। और अगर निकाह या शादी के बाद हम बिस्तरी करें तो मालो दौलत कसीर पाने, रंजो गम के दूर होने, नेक नाम होने और शादी होने की निशानी है। ख्वाब में हम बिस्तरी अपनी बीवी से करना, ये आराम और राहत पाने, खुशहाल होने, इज्जतो मर्तबा बुलंद होने, दौलत की फरावानी होने और मुश्किलात के दूर होने की दलील है। और अगर साहब ख्वाब अपनी तलाकशुदा बीवी से हम बिस्तरी या मुबाशरत करता देखे तो बदनाम होने, रंजो गम पाने और तंग दस्त होने की। और अगर किसी और की बीवी से हम बिस्तरी करता देखे तो जलीलो खार होने, किसी आफत के आने और बदनाम होने की दलील है। इसी तरह हम बिस्तरी या मुबाशरत अपने खामद से करना, ये ओहदा में तरक्की होने, आरामो राहत पाने, मालो दौलत पाने, इज्जतो मर्तबा बुलंद होने और खुशी हासिल होने की निशानी है। और अगर अपने तलाकशुदा खामद से हम बिस्तरी या मुबाशरत करते हुए कोई औरत देखे तो ये परेशान होने, इज्जतो मर्तबा कम होने और नुकसान होने की। और अगर किसी और के खामद से हम बिस्तरी करें तो हराम खाने, इज्जतो मर्तबा से गिरने और बदनाम होने की निशानी है। ख्वाब में हम बिस्तरी बच्चे या बच्ची से करना, ये जलीलो खार होने, अपनी बुराई लोगों को बताने और कंगाल होने और रंजो गम पाने की निशानी। साहब ख्वाब को चाहिए कि हस्बे तौफीक सदका खैरात करें। इसी तरह हम बिस्तरी
کسی ایسی یا ایسے سے کرنا جس سے شادی کرنا جائز نہیں، تو یہ اس دو مرتبہ سے گرنے، تباہ و برباد ہونے، نقصان ہونے اور بد انجام ہونے کی نشانی ہے۔ صاحب خواب کو توبہ کرنی چاہیے۔ اسی طرح ہم بستری اپنی بیوی کو کسی اور سے کرتے یا کرواتے دیکھنا، یہ تنگ دست ہونے، اس دو مرتبہ سے گرنے، رنج و غم پانے اور بیمار ہونے کی دلیل ہے۔ خام میں ہم بستری یا مباشرت اپنے خامند کو کسی اور سے کرتے دیکھنا، یہ مشکلات پانے، رزق کے کم ہونے، اس دو مرتبہ سے گرنے اور صحت خراب ہونے کی نشانی ہے۔ خام میں ہم بستری کسی اور کو کرتے دیکھنا، یہ بے عزت ہونے، پریشان ہونے، شادی کی تمنا کرنے اور جذبات بے قابو ہونے کی دلیل ہے۔ خام میں ہم بستری یا مباشرت سے بچنے کے لیے لڑائی جھگڑا کرنا، رونا، پریشان ہونا، کسی کو مدد کے لیے پکارنا یا حال ببو کرنا، یہ گناہوں سے پاک ہونے، کسی نعمت کے ملنے، اس دو مرتبہ بلند ہونے، نیک نام ہونے، خوشحال ہونے اور کسی نیک اور پاکیزہ سے شادی ہونے کی نشانی ہے۔ اگر کوئی خواب میں ہم بستری یا مباشرت سے توبہ کرے تو یہ گناہوں سے دور ہونے، بیماری سے شفا پانے، رزق حلال پانے اور رنج و غم کے سے نجات پانے کی دلیل ہے۔ اگر زبردستی ہم بستری یا مباشرت ہوتے ہوئے کوئی دیکھے تو یہ مان لو دولت پانے، غم و اندوہ کے دور ہونے، دلی مراد پوری ہونے اور اس دو مرتبہ بلند ہونے کی نشانی ہے۔ اگر آپ خواب میں ہم بستری پیچھے سے کرتے ہیں یا کرواتے ہیں، چاہے یہ خواب مرد دیکھے یا عورت دیکھے، تو یہ کنگال ہونے، کسی عذاب کے نازل ہونے اور تباہ و برباد ہونے کی نشانی ہے۔ توبہ کرنی چاہیے۔ خواب میں ہم بستری ہم جن سے کرنا، اگر مرد یا لڑکا لڑکے سے کرتا ہوا دیکھے تو بدنام ہونے، اپنے راز خود لوگوں کو بتا کر ذلت پانے اور کنگال ہونے کی اور کسی آفت کے آنے کی نشانی ہے۔ اور اگر عورت سے ہم بستری کرتے ہوئے دیکھے تو جس سے کرتے دیکھے اس سے فائدہ حاصل ہونے اور اس کے یعنی کہ رازوں کو پتہ چلنے کی دلیل ہے۔ خواب میں شادی شدہ مرد یا شادی شدہ عورت کا کسی سے ہم بستری کرنا یا کروانا، یہ ذلت پانے، سخت بیمار ہونے، فتنہ و فساد پانے، نقصان ہونے اور بدنام ہونے کی نشانی ہے۔ اگر کوئی خواب میں ہم بستری یا مباشرت کسی مردے سے کرے، اگر معلوم مقام یا جگہ پر ہم بستری یا مباشرت ہوئی ہے تو بگڑے کام سنورنے، مردے کی جائیداد سے یا رشتہ داروں سے فائدہ حاصل ہونے، جس کام سے نا امید ہے اس کے پورا ہونے، دلی مراد پوری ہونے کی دلیل ہے۔ اور اگر نامعلوم مقام پر ہم بستری کرے یا کی ہے تو خواب اچھا نہیں، صاحب خواب کے مرنے کی دلیل ہے۔ صاحب خواب کو توبہ کرنی چاہیے اور حسب توفیق صدقہ خیرات کرنا چاہیے۔ خواب میں ہم بستری یا مباشرت مردے کو اپنے ساتھ کرتے دیکھنا، اگر معلوم مقام پر ہے تو رنج و غم دور ہونے، زندگی کا لطف اٹھانے، آرام و راحت پانے، تمنا پوری ہونے، عزیزوں اور دوستوں سے فائدہ حاصل ہونے کی، اور اگر نامعلوم مقام پر ہے تو رنج و غم پانے اور مرنے کی نشانی ہے۔ خواب میں ہم بستری اپنے ساتھ بار بار لگاتار ہوتے دیکھنا، اگر صاحب خواب امیر ہے یا کسی عہدہ پر فائز ہے یا ملک یا قبیلے کا سربراہ ہے یا صاحب اختیار ہے تو اپنی دولت ایسے کاموں پر لگائے جس سے لوگوں کو فائدہ حاصل ہو یا سخاوت کرنے اور غریبوں کی مدد کرنے کی دلیل ہے، ورنہ ذلیل و خوار ہونے اور تباہ و برباد ہونے کی نشانی ہے۔ خواب میں ہم بستری جانوروں سے کرنا یا کروانا، اگر جانور حلال ہے تو مان لو دولت پانے، حلال پانے اور دشمنوں پر فتح حاصل ہونے کی اور فلاح پانے کی، اور اگر جانور حرام ہے تو حرام کھانے، حرام کاری کرنے اور رنج و غم پانے کی نشانی ہے۔ خواب میں ہم بستری یا مباشرت اپنے محبوب یا عاشق سے کرنا، اگر بغیر نکاح یا شادی کے کرے تو بیمار ہونے، امانت میں خیانت کرنے اور غم و اندوہ پانے کی اور ساتھ میں برداشت کرنے کی، اور اگر نکاح اور شادی ہونے پر ہم بستری کرتا دیکھے تو نیک نام ہونے، اس دو مرتبہ بلند ہونے، مال و دولت پانے، محبوب سے فائدہ حاصل ہونے اور کسی حسین و جمیل سے شادی ہونے کی دلیل ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کا خواب اس سے کچھ مختلف ہو، اور اگر آپ اپنے خواب کی تعبیر بآسانی معلوم کرنا چاہتے ہیں تو ہمارے ویب سے اپنے خواب کی تعبیر معلوم کر سکتے ہیں۔ تو ملتے ہیں کسی نئے ویڈیو میں نئے موضوع کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔